बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अनोखा वाकया पेश किया जा रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाकया नहीं सुना तो जिंदगी फजूल है। मोहतरम नाज़रीन, एक हदीस है जिसका मफहूम ये है कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोग जन्नत में जाएंगे सिवाय उसके जिसने जन्नत में जाने से खुद ही इनकार कर दिया। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, भला जन्नत में जाने से कौन इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में जाएगा और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने गोया जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर से वापस आ रहे थे कि एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला। करीब ही एक बस्ती थी जिसमें एक औरत का तंदूर था। उस औरत ने इस्लामी लश्कर के लिए रोटियां भी पकाई। जब वो औरत अपने काम काज से फारिग हो गई तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन से कहने लगी कि मैं तुम्हारे सरदार से बात करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि वो साहिब जमाल भी हैं और साहिब कमाल भी हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन उसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूछिए, क्या पूछना चाहती हैं? कहने लगी कि मैं एक माँ हूँ, तंदूर की रोटियां लगाती हूँ और यही मेरा जरिया रोजगार है। मेरा एक छोटा सा बच्चा है, मैं उसको आग के करीब नहीं आने देती कि उसको कहीं आग या अंगारे से कोई तकलीफ ना पहुंचे। रोटियां लगाने के दौरान मैं अपना हाथ तंदूर में डालती भी हूँ और निकाल भी लेती हूँ, लेकिन मैं अपने बच्चे को गर्म हवा के लगने को पसंद नहीं करती। मैंने सुना है कि सारी दुनिया की माओं की मोहब्बतों को जमा कर दिया जाए तो इससे 70 गुना ज्यादा बंदों से अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करते हैं। अगर सच में ऐसा ही है तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे का जहन्नुम में जाना कैसे पसंद फरमाएंगे? हदीस पाक में आता है जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत की ये बात सुनकर अपने मुबारक सर को नीचे की जानिब झुका लिया। आपकी मुबारक आंखों में आंसू आ गए। आप रोते रहे हत्ता कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम लेकर आपके पास आए। मेरे महबूब, इनको बता दें कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर जुल्म नहीं किया, उन्होंने अपनी जानों पर खुद जुल्म किया और अपने पांव पर खुद ही कुल्हाड़ी मारी है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला तो यही चाहता है कि ये लोग जहन्नुम और उसकी आग से बच जाएं। लेकिन ये बात है कि तौबा नहीं करते, तौबा की जानिब आते ही नहीं, बल्कि अपने रब की बात मानने के बजाय शैतान के मानते फिरते हैं और तौबा को जाया करते हैं और भूल जाते हैं, तो ये तो अपने अमल की वजह से जहन्नुम में जाएंगे। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक नकल फरमाते हैं, मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी, लेकिन जो इनकार करेगा वह जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अर्ज किया गया, और कौन इनकार करेगा? तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में दाखिल हो गया और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने इनकार किया। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि चंद फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। आप सो रहे थे कि इनमें से चंद फरिश्तों ने आपस में कहा कि तुम्हारे इस साथी के लिए मिसाल है, इस मिसाल को बयान करो। बाज फरिश्तों ने कहा ये सो रहे हैं, और बाज फरिश्तों ने कहा कि इनकी आंखें सोती हैं और दिल बेदार रहता है। तो फरिश्तों ने कहा कि इनकी मिसाल उस आदमी जैसी है कि जिसने एक घर बनाया और उसमें खाने की एक दावत का इंतजाम किया और एक बुलाने वाले को भेजा, तो जिसने उस बुलाने वाले की बात मानी वो इस घर में दाखिल हुआ और इस दावत में से खाया, लेकिन जिसने उस बुलाने वाले की बात ना मानी तो वो इस घर में दाखिल हुआ और ना इस दावत से खाया। फिर फरिश्तों ने कहा कि इस मिसाल का मतलब इनके सामने बयान करो ताकि ये समझ जाएं। तो इस पर बाज फरिश्तों ने कहा कि ये तो सो रहे हैं, और बाज ने कहा कि इनकी आंखें सोती हैं और दिल बेदार रहता है। तब फरिश्तों ने इस मिसाल का मतलब बयान किया कि वो घर जिसकी तरफ दावत देकर बुलाया जा रहा है वो जन्नत है और बुलाने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। लिहाजा जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी
تو وہ اس گھر یعنی جنت میں داخل ہو گیا، کیونکہ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مانی تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات مانی، اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ لیکن جس نے آپ کی بات مانی اس نے اللہ کی بات مانی اور وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے آپ کی بات نہ مانی اس نے اللہ کی نہ مانی اور وہ جنت میں نہ جائے گا۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ میری اور اس دین کی مثال جس کو دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے اس آدمی جیسی ہے جو اپنی قوم کے پاس آیا اور کہا کہ اے میری قوم، میں نے اپنی آنکھوں سے دشمن کے بڑے لشکر کو تمہاری جانب آتے ہوئے دیکھا ہے، میں تم کو بے غرض ہو کر ڈرا رہا ہوں، لہٰذا یہاں سے بھاگنے میں جلدی کرو، جلدی کرو۔ لہٰذا اس کی قوم میں سے کچھ لوگوں نے اس کی بات مان لی اور سرے شام چلے گئے اور آرام سے چلتے رہے تو وہ بچ گئے، جبکہ اس قوم کے کچھ لوگوں نے اسے جھوٹا سمجھا اور وہیں ٹھہرے رہے تو دشمن کے لشکر نے ان پر صبح صبح حملہ کر کے انہیں ہلاک کر دیا اور ان کو بالکل ختم کر دیا۔ تو یہ مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے میری بات مانی اور جو دین حق میں لے کر آیا اور اس پر عمل کیا، اور ان لوگوں کی جنہوں نے میری بات نہ مانی اور جو دین حق میں لے کر آیا اس کو جھٹلایا۔ پیارے ناظرین، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو ان کی آزمائش کرتا ہے۔ دنیاوی مصائب و مشکلات زندگی کا ناگزیر حصہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے آزمائش ہوتی ہے۔ ان کا سلسلہ معمولی مسائل سے لے کر جان لیوا بیماریوں تک ہوتا ہے۔ ایسی آزمائشیں ایک جانب تو بندہ مومن کے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہیں، وہیں ان کے لیے بہت خیر اور بھلائی اور ڈھیر سارے اجر و ثواب کا ذریعہ بھی ہوتی ہیں۔ جان لیجئے کہ کافر کے نظر میں مصائب فقط ایک غیر آرام دہ چیز ہوتے ہیں، جبکہ مومن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنے کا سنہری موقع ثابت ہوتے ہیں۔ اگر مومن ایسے حادثات کا مقابلہ صبر و تحمل اور برداشت کے ساتھ کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جس قدر بے انتہا مہربان ہے اسی قدر بے انتہا اجر و ثواب سے نوازتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں پر اپنی بے پناہ رحمت نازل فرما دیتا ہے، جیسا کہ فرمایا گیا ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح سے تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک سے، مال و جان سے، پھلوں کی کمی سے، اور صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجئے جنہیں جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں ہم تو خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہیں اور خود اسی کی جانب لوٹ کر جانے والے ہیں، ان پر ان کے رب کی نوازشیں اور رحمتیں ہیں اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ سورہ بقرہ۔ لیکن اس کے برعکس کافروں کے لیے ایسی آزمائشیں اس دنیا میں کسی نوازش کا باعث بنتی ہیں اور نہ ہی آخرت میں کسی بھلائی کا ذریعہ ثابت ہو سکیں گی، کیونکہ ان کا صبر ایک مومن کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے حصول کی خاطر نہیں ہوتا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان لوگوں کا پیچھا کرنے سے ہارے دل ہو کر بیٹھے نہ رہو، اگر تمہیں بے آرامی اور تکلیف ہوتی ہے تو انہیں بھی تمہاری طرح بے آرامی ہوتی ہے، اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ امیدیں رکھتے ہو جو امیدیں انہیں نہیں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دانا اور حکیم ہے۔ سورہ النساء۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے جن پر اللہ کا انعام ہوا، اور نہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر اس کا غضب نازل ہوا۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔